अस्सलामुअलैकुम। अब तक की अहम खबरों के साथ मैं हूं शहजाद खान और मैं हूं आसफा जहरा। शामिल करेंगे अब तक हेडलाइंस। वज़ीर आज़म इमरान खान ने अफगानिस्तान के मामले पर हुकूमती बयानी के लिए अहम इजलास तलब कर लिया। वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी, वज़ीर दाखिला शेख रशीद, वज़ीर दिफा परवेज खट्टर और अस्करी हुकाम शिरकत करेंगे। अफगानिस्तान की मौजूदा सूरत हाल और पाकिस्तान के लाए अमल पर बात होगी। इजलास में वज़ीर आज़म इमरान खान अफगानिस्तान के मामले पर हुकूमती बयानिए पर ब्रीफ देंगे। अफगानिस्तान के लिए PIA का खुसूसी फ्लाइट ऑपरेशन। पाकिस्तानी और गैर मुल्की शहरियों के इनखला के लिए मजीद 2 परवाजें काबुल रवाना। अमले की हौसला अफजाई के लिए PIA सरबराह एयर रिटायर्ड मार्शल अरशद मलिक पहली परवाज के साथ काबुल रवाना। एयरपोर्ट पर अफगान सिविल एविएशन और नेटो हुक्काम से मुलाकातें करेंगे। PIA की पहली परवाज एयरबस 320 और दूसरी बोइंग 777 से ऑपरेट होगी। वजारत हवाबाजी का कहना है कि अफगानिस्तान के दूसरे शहरों से परवाजें चलाने का जायजा लिया जा रहा है। डेनमार्क और जनूबी कोरिया के वज़ीर ख़ारजा का वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी से टेलीफोनिक राब्ता। अफगानिस्तान की मौजूदा सूरत हाल पर तबादला ख्याल। काबुल से सफारती अमले के इनखला के लिए पाकिस्तान से ताउन की दरख्वास्त। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा, अफगानिस्तान की सूरत हाल इंतहाई कम वक्त में नुमायां तौर पर तब्दील हो गई है। दुनिया अफगानिस्तान में तब्दील शुदा हक़ाइक़ का इदराक रखती है। अफगान शहरियों की सिक्योरिटी और उनके हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाना ज़रूरी है। अफगानिस्तान से अब तक अमरीकियों समेत 1100 से ज़ायद अफराद का इनखला किया जा चुका है। सफारतकारों और गैर मुल्कियों के इनखला के लिए PIA ने खुसूसी इंतजाम किए हैं। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तानी मंदूब मुनीर अकरम का CNN को इंटरव्यू। कहा, मुसद्दिक़ा दस्तावेज़ात होने पर ज़मीनी रास्ते के ज़रिए भी लोगों को पाकिस्तान में दाखिल होने दिया जा रहा है। पाकिस्तानी सफारतखाना काबुल में खुला है। वीज़ा दरख्वास्तों पर काम हो रहा है। भारत ने खुद को दहशतगर्दी के खिलाफ चैंपियन साबित करने की कोशिश की। दरहकीकत भारत दहशतगर्दी का सबसे बड़ा रियासती स्पॉन्सर है। भारतीय वज़ीर ख़ारजा के बयान पर अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तानी मिशन का रद्द-ए-अमल। ट्वीट में कहा, पाकिस्तान में कुलभूषण की गिरफ्तारी और मुतअद्दिद दहशतगर्दाना हमले भारतीय दहशतगर्दी के सबूत हैं। नई दिल्ली ने अफ़गान अमन अमल को भी कमज़ोर करने की कोशिश की। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार लाहौर ग्रेटर इकबाल पार्क वाक़े में पुलिस के रद्द-ए-अमल में ताख़ीर और फ़राइज़ से गफलत बरतने पर बरहम। वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत इजलास में IG पंजाब की ब्रीफिंग। उस्मान बुज़दार ने कहा, जहाँ जिसने भी गफलत की कानून के मुताबिक कार्रवाई होगी। तर्जुमान पंजाब हुकूमत फयाजुल हसन चौहान ने कहा है, DIG SSP ऑपरेशंस लाहौर और मुतल्लिका SP को मुअत्तल कर दिया गया। वाक़े में मुलव्विस 20 से ज़ायद मुल्ज़िमान गिरफ्तार किए जा चुके हैं। सिविल और मिलिट्री इदारे तफ्तीश में हुकूमत के साथ शरीक हैं। टिकटॉक बनाने का शौक घर उजाड़ने लगा। लाहौर में टिकटॉक बनाने वाली खातून ने शौहर से अलहदगी इख्तियार कर ली। खातून की दरख्वास्त पर सेशन अदालत ने 2 बच्चे मां जबकि 1 वालिद के हवाले कर दिया। बच्चे तकसीम होने पर बच्चों की दादी का अदालत में शोर शराबा। वज़ीर आज़म इमरान खान का कांस्टेबल जमील कोलोड़ो को यौम पाकिस्तान पर एजाज़ देने का ऐलान। वज़ीर आज़म ने ट्वीट में कहा, ड्यूटी के लिए लगन पर 23 मार्च को एजाज़ देने का फैसला किया। वज़ीर आज़म ने सूरह अल-माइदा की एक आयत भी पोस्ट की। पुलिस एहलकार जमील अहमद कोलोड़ो ने वीडियो बयान में कहा कि जान बचाना ही उनकी अव्वलीन जिम्मेदारी है। वो 8 मुहर्रम उल हराम की खुसूसी ड्यूटी पर रेलवे स्टेशन पर मौजूद थे। चित्राल के जंगल में लगी आग बुझाने की कोशिश में महकमा जंगलात के अहलकार जमशेद इकबाल की शहादत। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान का शहीद अहलकार को खराज अक़ीदत। कहा, जमशेद इकबाल हमारे हीरो हैं। उनकी फ़र्द शनासी सबके लिए काबिल तक़लीद है। सूबाई हुकूमत शहीद के अहल खाना को तन्हा नहीं छोड़ेगी।
सियालकोट से कराची जाने वाली ट्रेन को जाम शोरों में हादसा। अल्लामा इकबाल एक्सप्रेस की 3 बोगियां कोटी स्टेशन के करीब पटरी से उतर गईं। रेलवे हुकाम के मुताबिक हादसे में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। ट्रक फौरी तौर पर आमद-ओ-रफ्त के लिए बंद कर दिया गया। मुल्क में कोरोना से मजीद 70 मरीज इंतकाल कर गए। 24 घंटों में 3,239 नए केसेस रिपोर्ट। मुल्क में कोरोना से अमवात 24,783 हो गईं। गुज़श्ता रोज 51,982 टेस्ट किए गए। मुस्बत केसेस की शरह 6.2% रही। वज़ीर आज़म इमरान खान आज एहसास कोई भूखा न सोए प्रोग्राम में तौसीक़ का ऐलान करेंगे। मुल्तान, गुजरावाला और लाहौर के लिए 4 नए खाना बरदार ट्रक्स का इफ्तिताह होगा। मजमूई तौर पर 7 शहरों में 16 ट्रकों के जरिए खाने की तकसीम होगी। IMF प्रोग्राम और माली वसाइल में कमी के बाइस कई मसाइल हल नहीं कर सके। हुकूमत ताजिरों के मसाइल हल करने के लिए कोशा है। ताजिरों को मुतमईन करना हुकूमत की जिम्मेदारी है। वज़ीर ख़जाना शौकत तरीन का कराची में ताजिरों और सरमायाकारों से खिताब। कहा, मामलात को इल्तवा में डालने का आदी नहीं। मकासद अच्छे हों तो मंजिल हासिल की जा सकती है। माजी में पाकिस्तान ने कई मुल्कों की मईशत की बेहतरी के लिए ताउन किया। नेवल चीफ एडमिरल मोहम्मद अमजद खान नियाजी का उर्दन का सरकारी दौरा। उर्दन के चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ, डायरेक्टर फ़ज़ाई ऑपरेशंस और कमांडर उर्दन बहरिया से मुलाकातें। पेशावराना उमूर और 2 तरफ़ा दिफाई ताउन पर तबादला ख्याल किया गया। तर्जुमान पाक बहरिया के मुताबिक नेवल चीफ ने उर्दन की स्पेशल फोर्सेस की इंसदाद दहशतगर्दी मश्क का मुशाहिदा किया। मेज़बान हुक्काम ने खित्ते में बहरी अमन व इस्तेहकाम के लिए पाक बहरिया की काविशों को सराहा। मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस का आगाज हो चुका है। जो चैलेंजेस हमें आने वाले वक्त में दरपेश होंगे, ये होल ऑफ नेशन अप्रोच का तकाजा करते हैं। ये तकाजा करते हैं कि पूरी कौम मिलकर इन चैलेंजेस का मुकाबला करे। लेकिन बदकिस्मती ये है कि हमारे ऊपर एक ऐसी हुकूमत बिठाई गई है जो सुबह शाम पोलराइजेशन की तरफ अपनी नालायकी और नाअहली को छुपाने के लिए सवाए तनकीद बराए तनकीद करने के कोई कौम में यकजहती पैदा करने का एजेंडा नहीं रखती। आज सुबह वज़ीर ख़जाना साहब ने कौम को गुमराह करने की कोशिश की। मैं समझता हूँ कि बदतरीन इंटेलेक्चुअल करप्शन का मुजाहरा किया वज़ीर ख़जाना साहब ने कि जो 2 अप्रैल 2021 को अभी 4 माह पहले कौम को ये बता रहे थे कि 3 सालों में इक्तसादी तौर पे हुकूमत के पॉलिसी मेकर्स ने मईशत को तबाह कर दिया है। यही शौकत तरीन साहब 2 अप्रैल को टीवी के इंटरव्यू में फरमा रहे थे कि कोई इक्तसादी सिमत नहीं है, और आज वो हमें ये खुशखबरी सुना रहे हैं कि पाकिस्तान 1972 के बाद पहली दफ़ा एक प्लानिंग के साथ तरक्की की तरफ गामजन है। ये 4 माह के अंदर सिमत कैसे बदली है, अलादीन का कौन सा चिराग आया है, ये हम ज़रूर उनसे जानना चाहेंगे। लेकिन उन्होंने आज 3 बातें ऐसी की हैं जिनको वाज़े करना ज़रूरी है। इस हुकूमत का ये वतीरा है कि ये झूठ इस ढिठाई से बोलती है कि लोगों को उस पर सच का गुमान होने लगे। ये हर बात यहाँ से शुरू करती है कि पाकिस्तान में रोशनी शायद इमरान खान के बरसर इक़्तिदार आने से शुरू हुई है। उससे पहले दौरे जालियत था, उससे पहले दौरे कोई स्टोन एज थी, पत्थरों का ज़माना था। और मुझे तो ये डर है कि अब कायदे आज़म का मुकाम भी पता नहीं किस दिन चैलेंज हो जाएगा कि कायदे आज़म ने तो जाली पाकिस्तान बनाया था
اصلی پاکستان تو عمران خان نے وزیر اعظم بننے کے بعد اس کی بنیاد رکھی ہے. ہر ماضی کی کامیابی کو جھٹلانا اور ہر اپنی ناکامی. مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کی پریس کانفرنس جاری، جبکہ دوسری طرف آپ کو کراچی لیے چلیں گے جہاں وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ پریس کانفرنس کر رہی ہیں. مشن کے حد تک ایک ایکسٹینڈڈ حصہ، جتنی ہمیں شارٹیج ملتی ہے اتنی بلوچستان کو ملتی ہے، چاہے آپ کچھ بھی کہہ دیں. اور اس کی وجہ بھی ہے کہ بلوچستان کا خاص طور پہ جو سکھر براج پہ ان کا نارتھ ویسٹ کنال کے تھرو گڑنگ پہ ہم انہیں پانی دیتے ہیں، وہ تبھی پورا ہو سکتا ہے جب سکھر براج میں اس مقدار میں پانی موجود ہو کہ ہم اس کا پونڈ لیول مینٹین کر سکیں. اگر شارٹیج جتنی دادو کنال پہ ہوگی، جتنی رائس کنال پہ ہوگی، جتنی نارتھ ویسٹ کنال پہ ہوگی، اتنی بلوچستان کو شارٹیج ملے گی. اس سے آپ انکار نہیں کر سکتے. ہم کچھ کر نہیں سکتے. گڈو پہ ہم انہیں پورا پانی دیتے ہیں. تو باقی صوبوں کو آدھے سے کم شارٹیج ہم سے، اور ہمیں ڈبل شارٹیج دی ہوئی ہے. اس وقت جب ہمارا کاشتکار، خاص طور پہ ہمارا جو رائس والا کاشتکار ہے، جن کو پانی کی شدید ضرورت ہے، ان کو آپ نے پانی ریڈیوس کر دیا. جب دریاؤں میں پانی کم ہوا، آپ ہمیں کمپنسیٹ کریں اور آپ ہمیں اپنے حصے کا پانی، یعنی تاکہ ہمارا حصہ برابر ہو سکے. اس وقت جیسے میں بتا رہا ہوں، ہم نے 19% شارٹیج لی ہے اور باقی صوبوں نے تقریباً آدھی شارٹیج لیا ہم سے. ہمیں آپ آج سے لے کے 20 اگست سے لے کے ارسا کو کمپنسیٹ کرنا پڑے گا تاکہ ہمارے آبادگار اپنا فصل جو ہے اس کو صحیح طریقے سے پانی دے سکیں. میں نے آپ سے شروع میں کہا تھا کہ یہ اس وقت تو بحران ہے ہمارے ایگریکلچر سیکٹر میں، ہماری اریگیشن میں، لیکن یہ بحران اگر اس طریقے سے ون سائیڈڈ اپنے طرز پہ فیصلے کرتا رہا تو یہ بحران شہروں میں پینے کے پانی پہ بھی آ جائے گا. اور اس کا میں آپ کو بتاتا ہوں کیوں ایسا ہوگا. میں پہلے چھوٹیاری ریزروائر جو ہمارا ہے، جس سے ہم سانگھڑ میں، عمرکوٹ میں، تھر میں پانی دیتے ہیں، اس کا لیول اس وقت 6 فٹ رہ گیا ہے، جبکہ نارملی اس سیزن میں اس وقت وہ 24 فٹ پانی ہوتا ہے ادھر. دیٹ مینز ہم ربی کا پانی بھول جائیں. ربی کا پانی ایگریکلچر کے لیے تو چھوڑیں، ان علاقوں میں پینے کا پانی بھول جائے، اس لیے کہ ڈیڈ لیول پہ آ جائے گا، تقریباً ڈیڈ لیول پہ 4 فٹ اس کا ڈیڈ لیول ہے. اور جب ڈیڈ لیول پہ آ جائے گا، پانی ادھر سے ڈرا نہیں کر سکیں گے. تو یہ سارا علاقہ جو پینے کے پانی کے لیے چوٹیاری ریزروائر پہ ڈپینڈ کرتا ہے، وہاں سے پانی نہیں دے سکیں گے. ہمارا سب سے بڑا شہر کراچی، ہمیں آپ کو پتہ ہے کینجھر سے پانی ملتا ہے، دوسرا ہب ڈیم سے پانی ملتا ہے. ہب ڈیم میں تو اس وقت پانی موجود ہے، لیکن کینجھر پہ آج جو لیول ہے وہ 47.2 فیٹ ہے، اور نارملی اس سیزن میں اس وقت 54 فیٹ ہوتا ہے پانی. اس وقت جو ہمارے پاس کوٹڑی براج میں پانی آ رہا ہے، آج کا جو اپ سٹریم پانی تھا وہ 36,000 کیوسک تھا، اور کچھ دنوں میں بیکاز اوپر سے پانی کم ہونا شروع ہوا ہے، میں آپ کو بتا دوں سکھر براج ڈاؤن سٹریم 32,000 ہے، تو یہ پانی جب پہنچے گا کوٹڑی تک تو یہ 25-26,000 رہ جائے گا کیوسک آج سے ہفتے بعد. اور جب یہ اتنا رہ جائے گا تو آپ کینجر کی بھی پراپر فلنگ نہیں کر سکیں. یا تو آپ اپنے کراپس کو بچائیں، لیکن پہلی پرائرٹی ہمیشہ پانی، پینے کے پانی کو دی جاتی ہے، تو کینجر کو پانی دیا جائے گا تو کراپس بھول جائیں. لیکن اس فلو کے باوجود کینجر اس لیول پہ نہیں ہوگا اور ہمیں شدید بحران پانی کا آ سکتا ہے آگے چل کے اگر ارسا نے ہمیں کمپنسیٹ نہیں کیا. اب اتنی باتوں کے بعد سب کو پتا ہے کہ کیا بحران ہے، لیکن اس وقت بھی وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی پریس کانفرنس جاری ہے جہاں انہوں نے پانی کے مسئلے پر گفتگو کریں. اس وقت آپ کو ایک بار پھر سے اسلام آباد لیے چلیں گے جہاں احسن اقبال پریس کانفرنس کریں، جبکہ شوکت ترین کی پریس کانفرنس بھی جاری ہے. کوپرز نے جو انٹرنیشنل رینکنگ جاری کی
اس میں انہوں نے کہا کہ اگر پاکستان اسی رفتار سے چلتا رہا تو 2030 تک یہ ٹاپ 20 اکانومیز میں شامل ہو جائے گا. جو ہمارے اس گول کی ویلیڈیشن تھی کہ 2025 تک ہم ٹاپ 25 اکانومیز میں ہوں گے، پرائس واٹر ہاؤس کوپرز نے 2030 تک ہمیں ٹاپ 20 اکانومیز میں پروجیکٹ کیا، گویا کہ پاکستان کو G20 میں شامل ہونے کے لیے کہا. جنوری 2018 میں ورلڈ بینک نے ساؤتھ ایشیا کی فورکاسٹ رپورٹ جاری کی، جس میں 2019 اور 2020 کے لیے 6% پہ پاکستان کی گروتھ کو پروجیکٹ کیا گیا. اور یہی وہ 6% شرح ترقی تھی جس کے اوپر ہم نے توانائی کے منصوبوں کی پلاننگ کی تھی، تاکہ پاکستان کی معیشت اگر 6% سے ترقی کرے گی تو ہمیں کسی موقع پر توانائی کی کمی کا سامنا نہ کرنا پڑے. اس نالائق نااہل حکومت نے، جس کو دھاندلی کے ذریعے سی پیک کے منصوبوں کو سیبوٹاج کرنے کے لیے ایک سازش کے تحت پاکستان پہ مسلط کیا گیا، اس نے اس گروتھ مومنٹم کو کریش کر دیا. بین الاقوامی حلقوں میں، سرمایہ کاری کے حلقوں میں جب یہ خبریں عام ہوئیں جنوری فیبروری 2018 میں کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے مسلم لیگ نون کو دوبارہ کامیاب ہونے نہیں دینا، یہ خبریں میڈیا میں چھپیں، تو ایک دم انٹرنیشنل انویسٹمنٹ سرکلز میں پینک ہو گیا. وہ تمام انفلو رک گئی اور پاکستان کو ایک سپائرل کرائسس میں دھکیل دیا گیا. اور اس کے اوپر سونے پہ سہاگا اس نالائق حکومت کو 1.5 سال یہی نہیں پتا کہ انہوں نے کیا اقدامات اٹھانے تھے. اور انہوں نے آ کے جو 2 اقدامات اٹھائے، ایک 30% سے زیادہ ڈی ویلیویشن کرنے کا، اور دوسرا پالیسی ریٹ کو 13.25% پہ لے جانے کا، دونوں نے پاکستان کی معیشت کو کریش کر دیا. یہ وہ بات ہے جو میں ہی نہیں کہہ رہا، خود شوکت ترین صاحب 4 مہینے پہلے فرما چکے ہیں کہ ڈی ویلیویشن اور پالیسی ریٹ کو 13.25% کرنے کے فیصلے پاکستان کی معیشت کے لیے زہر قاتل ثابت ہوئے ہیں. تو یہ کس نے کیے فیصلے؟ ہم نے تو نہیں کیے تھے. اور پاکستان کو ویژن 2025 کے سفر سے کس نے ڈیریل کیا؟ نہ صرف ہم نے ویژن 2025 کا لانگ ٹرم پلان بنایا، بلکہ میڈیم ٹرم پلان 11واں 5 سالہ منصوبہ 2013 اور 18 کا بھی ہم نے کامیابی سے مکمل کیا. 11ویں 5 سالہ منصوبے میں ہمارا ہدف 3000 ارب کی سرمایہ کاری کا تھا. ہم نے 3200 ارب روپے کی ریکارڈ پبلک انویسٹمنٹ ڈیولپمنٹ کے اندر کی، جس سے توانائی کی انویسٹمنٹ جو ہے وہ اس سے پچھلے 5 سالوں میں جو 700 ارب تھی اس کے مقابلے میں 1400 ارب سے زیادہ کی توانائی میں ڈبل انویسٹمنٹ کی. تبھی یہ منصوبے لگے. اسی طرح جو انفراسٹرکچر ہے اس میں 2000 کلومیٹر موٹر ویز بنائیں. آج کراچی سے حیدرآباد سفر کرنے والا، سکھر سے ملتان سفر کرنے والا، ملتان سے لاہور سفر کرنے والا، یا ملتان فیصل آباد سے اسلام آباد اور ہزارہ موٹر وے پہ سفر کرنے والا، یا گوادر سے کوئٹہ یا گوادر سے رتو ڈیرو جانے والا وایا خزدار، یا مغربی روٹ جو ڈیرہ اسماعیل خان سے ہاکلہ بنا ہے، یا گلگت بلتستان کی سڑکیں، کشمیر کی سڑکیں، پورے ملک کے اندر جو انفراسٹرکچر بنا ہے، آج لوگ اس کا فائدہ اٹھا رہے ہیں اور انہیں معلوم ہے کہ یہ کس نے بنایا. سی پیک کے منصوبے کامیابی کے جھنڈے گاڑنے کے بعد پچھلے 3 سالوں میں
وہ منصوبے جو ہم منظور کر کے گئے تھے انہیں بھی آپریشنلائز نہیں کیا جا سکا. ML1 جس کی تمام منظوری ہو چکی تھی, جس کا فریم ورک ایگریمنٹ ہو گیا تھا, آج 3 سال ہو گئے ہیں یہ حکومت کراچی پشاور ML1 ریلوے منصوبے کو لانچ نہیں کر سکی. 3 سال لیٹ کر دیا ہے. آج 3 سال میرپور مظفر آباد مانسیرا موٹر وے کا منصوبہ